أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم تلك آيات الكتاب الحكيم هدى ورحمة للمحسنين الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم بالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Surah Al-Luqman. Today is a summary day. It's a very beautiful and precise surah. बहुत छोटी सी है लेकिन बहुत खूबसूरत है. 34 आयात हैं और इसका ईयर ऑफ रेवोल्यूशन है 5th रजब 5th नबवी मक्कन सूरत है. बिफोर और राइट आफ्टर हिजरा. सूरत अनकबूत की तरह ये भी न्यू मुस्लिम्स के लिए है कि जो अभी अभी मुसलमान हुए हैं और उनको अपनी फैमिलीज़ की तरफ से बड़ी शदीद किस्म की, ख़ास तौर पे पेरेंट्स की तरफ से बड़ी शदीद किस्म की मुखालफत का सामना करना पड़ रहा है. तो इस सूरत का नाम लुकमान है. हज़रत लुकमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहें या अलैहिस्सलाम कहें या कोई भी, मतलब ये तो उम्मत का इजमा है कि ही वॉज नॉट अ मैसेंजर, ही वॉज नॉट अ प्रॉफिट. वो नबी नहीं थे. हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के बाद और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले एक शख्सियत गुजरी है और अरब उनसे बड़ी अच्छी तरह वाकिफ़ थे और वो हकीम थे. देखें, लुकमान, हज़रत लुकमान हकीम है और ये सूरत शुरू के अल्फाज के साथ. ये चीज़ें थोड़ी थोड़ी सी नोट करते रहा करें. अलिफ लाम मीम तिल्का आयातुल किताबिल हकीम. सो हिकमत इज़ द सेंट्रल आइडिया ऑफ दिस सूरत. अगर मैं कहूँ कि किसी एक वर्ड में मैं इस सूरत को डिफ़ाइन करूँ या आप डिफ़ाइन करें तो वो क्या होगा? हिकमत, विजडम. और विजडम सिर्फ नॉलेज को नहीं कहते. डूइंग राइट अकॉर्डिंग टू द नॉलेज इज़ कॉल्ड हिकमत. जो आपके पास इल्म है, आप उसके मुताबिक अगर उसको ज़िंदगी गुजार रहे हैं, उसी इल्म को अपने अमल में ला रहे हैं, उसको हिकमत कहते हैं. हिकमत इज़ अ वर्ब, इज़ अ एक्शन, नॉट अ जस्ट वर्ड और नॉट अ स्पीच. हिकमत कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो तकरीरों से हासिल होती है. जब आप प्रैक्टिकली उस चीज़ को करते हैं, उस इल्म को अपनी ज़िंदगी में लाते हैं, तो वो हिकमत बन जाती है. इसीलिए हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी कि अल्लाह ताला इनके पास वो नबी भेज जो इनको किताब की तालीम दे और हिकमत सिखाए. और इमाम शाफी ग़ालिबन इस बात के कायल हैं रहमतुल्लाह अलैह कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तमाम सुन्नतें, देखें हदीसा मैंने आपको बताया हुआ है, उसका लिटरल मीनिंग नई बात को कहते हैं. हदीस वो बात होती है जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सेइंग्स हैं. लेकिन सुन्नत क्या होता है? अमल होता है. तो वो हिकमत को, तमाम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों को हिकमत कहते हैं. ज़िंदगी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के मुताबिक गुजारना भी हिकमत है, क्योंकि वो ज़िंदगी प्रैक्टिकल है ना. आपने वैसा प्रैक्टिकल करके दिखाया कुरान की तरह. ठीक है. अच्छा, इस सूरत के मेन 4 पार्ट्स हैं. जो लोग नोट करते रहते हैं तो इसको पार्ट वाइज मैं इसीलिए डिवाइड कर देती होती हूँ. 1 to लेकर 9 आयात जो है वो हिकमत की बात है. अल्लाह हकीम है तो उसका कलाम भी हकीम है. तो हज़रत लुकमान ने भी जो अपने बच्चे को नसीहत की वो हिकमत वाली ही थी, क्योंकि वो हकीम थे. सो फर्स्ट 9 आयात का टॉपिक ये है. उसके बाद 10 to 13 इज़ द सेकेंड पार्ट. शिर्क और जुल्म आर द राइट ऑपोजिट्स ऑफ अदल एंड शुक्र. शिर्क जुल्म अजीम है और उसका उलट क्या है? शुक्र है और अदल है, इंसाफ है जिसे कहते हैं. 14 से लेकर 19 तक बेस्ट पेरेंटिंग मैनर्स बताए गए हैं कि जब आप पेरेंट हैं तो फिर आपको कैसा पेरेंट होना चाहिए. और 20 से लेकर 34 यानी टिल एंड तक कॉजेज ऑफ शिर्क. कॉजेज ऑफ शिर्क में सबसे बड़ी कॉज क्या है? आप शिर्क क्यों करते हैं? शिर्क की वजह क्या है?
वालदैन की बेदलील बातों को मानना, ठीक है, कॉजेज ऑफ शिर्क हैं. So central idea of this surah is hikmat who leads towards shukr. और central theme जो इसकी है how to learn शुक्र आप अपनी ज़िंदगी में कैसे लाएंगे. और इसके 4 parts हैं, वो मैंने आपको बता दी हैं. अब आया बाय आया और हर एक पार्ट में से जैसे मैं एक इम्पोर्टेंट आयत को समराइज करती होती हूँ तो वहीं चलते हैं. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम. अलिफ लाम मीम तिल्का आयातुल किताबिल हकीम. अलिफ लाम मीम हरूफ मुक़त्तात, ये आयात हैं. आप पिछली सूरत में कुछ आयात पढ़ चुके हैं. अल्लाह ताला ने कहा साइन ऑफ नेचर. आर क्या कहलाते हैं? आयात कहलाते हैं ना. हाँ. अब वो आयात थी अल्लाह की, वो निशानियाँ. अब अल्लाह कह रहा है उन आयात को इस बुक में राइट करना, ये अल्लाह की हिकमत है. बिकॉज अल्लाह वॉन्ट टू टॉट यू. अल्लाह तुम्हें सिखाना चाहता है कि तुम जिंदगी को कैसे गुजारो. सबसे पहले बड़ी बात है कि आप जानवर की तरह जिंदगी नहीं गुजारेंगे. आपका कोई मालिक है जिसने आपको कोई मकसद देकर इस दुनिया में भेजा है. जब आप वो नेमतें, उसकी दी हुई लग्जरीज को एंजॉय करेंगे और उन नेमतों को खर्च करेंगे उस मकसद को हासिल करने के लिए, तो इट इज़ अ बेस्ट फॉर्म ऑफ शुक्र. और जब आप ये नहीं कर रहे होंगे तो उसका ऑपोजिट क्या है? आप शिर्क कर रहे होंगे. उसके ना अल्फ़ाबेट्स भी एक जैसे हैं. शीन काफ रे शुक्र, शीन रे काफ शिर्क. ये कितनी ब्यूटीफुल बात है कि जो अल्लाह ताला ने यहाँ पर किया, डिस्क्राइब किया. ये वो आयात हैं जो सूरत रोम से आपको अल्लाह अपनी निशानियाँ बता रहा था. अल्लाह ने बताया था कि नेचर के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना ही दीन है. अब अल्लाह वही आपको बता रहा है कि इस बुक में ये जो नसीहत राइट की गई है, ये जो एडवाइस हैं, सब मैनर्स हैं जो हज़रत लुकमान अपने बेटे को बता रहे हैं, असल में ये बच्चों के लिए एडवाइजेस नहीं है. दे आर फॉर बेस्ट पेरेंट्स. अगर आप वालदैन हैं तो बेहतरीन वालदैन कौन होंगे, बेहतरीन वालिद कौन होगा, ये बताती है ये सूरत. ये कितनी मौजज़ाना बात है और अमेजिंग बात है कि नसीहत तो एक बच्चे को है, लेकिन नसीहत करने का तरीका बाप का इतना खूबसूरत है और बेस्ट है कि अल्लाह ने उसको नोट डाउन और राइट डाउन करके कुरान का हिस्सा बनाया है कि व्हेन यू बिकम अ पेरेंट यू शुड बी एक्ट लाइक लुकमान. एक ही चीज बिल्कुल ऑपोजिटली जो जाहिर नजर आ रही है कि एक बच्चे को नसीहत है कि बेटा तू शिर्क ना करना, बेटा तू नमाज पढ़ना, बेटा तू झुक के रहना. और वो हमें लग रहा है कि ये ज़ाहिरी तौर पर एक आयत का ज़ाहिर देखें और यही चीज़ निशानी है, यही मिरेकल है कुरान का, ये मौजज़ा है कि वो लग रही है कि बच्चे को नसीहत है, असल में वो एक पेरेंट को नसीहत है अल्लाह की तरफ से कि तुम अपने बच्चे का कनेक्शन इस तरह से अल्लाह के साथ बिल्ड करोगे. सो दिस इज़ द होल थीम ऑफ दिस सूरा कि हाउ टू अटेन शुक्र. आप अपने बच्चे का कनेक्शन कैसे बनाएंगे अल्लाह के साथ? क्या डराने वाला बनाएंगे? क्या अल्लाह को पनिशमेंट देने वाला बताएंगे? हज़रत लुकमान ये बता रहे हैं. अल्लाह को हज़रत लुकमान का तरीका इतना पसंद आया कि अल्लाह चाहता है हर फादर, हर पेरेंट अपने बच्चे का कनेक्शन ये बनाए अल्लाह के साथ. वो अल्लाह के अमेज डिस्कस कर रहे हैं, वो अल्लाह की पावर्स डिस्कस कर रहे हैं. अल्लाह तो ऐसे ला सकता है, अल्लाह तो ऐसे तुम्हारे राज जान सकता है, अल्लाह तो इतना कुछ बनाने वाला है. तो तुम अमेज्ड होकर अल्लाह का शुक्र अदा करो और अल्लाह से जुड़ जाओ. हुदम व रहमतल लिल मुहसिनीन. सो दिस इज़ द थीम ऑफ दिस, मेन थीम ऑफ दिस सूरा. हुदम व रहमतल लिल मुहसिनीन. ये किताब, ये आयात किसको आयात लगेंगी, किसको ये मिरेकल्स लगेंगे, ये अल्लाह के मौजज़े लगेंगे, ये अल्लाह की निशानियाँ लगेंगी. सीखेगा कौन? वही लोग जो एहसान करने वाले हैं. एहसान करने वाला कौन होता है? जो अदल करता है. पहले तो इंसाफ पहला स्टेप है ना. पहले आप अदल करेंगे, हकूक देंगे अपने बच्चों को. हमें लग रहा है कि ये पेरेंट्स के हकूक के बारे में है, असल में ये बच्चों के राइट्स के बारे में है. तो जब आप अदल करते हैं तो फिर आप एहसान के ज़्यादा करीब होते हैं. एहसान अगला लास्ट दर्जा है, सबसे बेस्ट दर्जा है इंसानों के साथ मामलात करने का. तो अल्लाह ने कहा है आप इंसानों के साथ अच्छे मामलात करें, अल्लाह आपके लिए इस किताब को हिदायत और रहमत बना देगा. सो दिस इज द
connection between hidayat and between with एहसान. एहसान का क्या ताल्लुक है हिदायत के साथ, अल्लाह ने ये बता दिया. अल्लाह हमें मोहसिनीन में शामिल करें. अल्लाज़ीना, वो कैसे लोग होंगे? युकीमूना सलाता, दे एस्टेब्लिश प्रेयर. दे आर नॉट जस्ट प्रेइंग. वो सिर्फ नमाज पढ़ने वाले नहीं होंगे. हम अपने बच्चों को क्या नसीहत करते हैं? नमाज पढ़ो. जस्ट हम नसीहत करते हैं नमाज पढ़ो, नमाज पढ़ो, और वो पढ़ते ही चले जाते हैं और वो अदा नहीं करते, वो स्टैब्लिश नहीं करते. जब कोई चीज़ स्टैब्लिश होती है, इकाम का मतलब होता है एक पिलर के तरह. अब आप कोई चीज़ पढ़ते हैं, आपके घर में कोई फर्नीचर है, आप उसे मूव कर सकते हैं. क्या आप अपनी बिल्डिंग में, जो आपके घर की बिल्डिंग में जिसके ऊपर छत पड़ी हुई है, उस पिलर को भी मूव कर सकते हैं? एवरीथिंग अराउंड पिलर कुड बी और शुड बी मूव्ड, बट पिलर नेवर. तो नमाज एक सतून की तरह है. नमाज कायम होनी चाहिए, स्टैब्लिश होनी चाहिए, हर चीज़ कंपनसेट हो जाए उसके इर्द गिर्द वाली. टाइमिंग, आप अपने लाइफ को शेड्यूल करें नमाज के मुताबिक, ये बताते हैं अल्लाह पाक. और हज़रत लुकमान भी जब अपने बेटे को कहते हैं कि इकाम सला, स्टैब्लिश प्रेयर, वो ये नहीं कहते कि तुम नमाज पढ़ा करो, जस्ट रिसाइट प्रेयर्स. नो, ही सेड कि नमाज कायम करो. ये बहुत बड़ा डिफरेंस है. जो लैंग्वेज का गैप है, हम लोग नहीं समझ रहे अरबी के इस वर्ड की हिकमत को. जब आप स्टैब्लिश करते हैं नमाज को, तो आपकी जो पर्सनैलिटी स्टैब्लिश होती है, वो किसी गलत काम को बर्दाश्त नहीं कर सकती. आप अदल के लिए हमेशा स्टैंड लेते हैं, और जब आप स्टैंड लेते हैं तो उस रास्ते में मुश्किलात आएंगी, उस पर आप सब्र करते हैं. जब आप सब्र करते हैं तो फिर आप एहसान के दर्जे को जाके पहुंचते हैं, जिसके लिए ये बुक रहमत बनती है. सो मैं ये चाह रही हूँ कि ये कनेक्शन हमारी समझ में अब आ जाए कि नमाज का हिदायत के साथ और एहसान के साथ और रहमत के साथ क्या ताल्लुक़ है. वो लोग जो मोहसिनीन हैं, वो नमाज सिर्फ पढ़ते नहीं हैं मुसल्ले अपने अपने बिछा कर, वो लंबे लंबे वजीफ़े और लंबी लंबी नफल नहीं पढ़ते. दे स्टैब्लिश सलाह. उनकी पर्सनैलिटी ऑर्गेनाइज्ड होती है. उनके अपने जिस्म के ऊपर भी यही होता है कि वो पंक्चुअल होते हैं. दे आर ऑर्गेनाइज्ड, वेल स्टैब्लिश पीपल. और इसी वजह से वो कोई भी इंसान अपने इर्द गिर्द बुराई बर्दाश्त नहीं करता. गंदगी और बदबू कोई बर्दाश्त नहीं करता. जुल्म और शिर्क और किसी की हक तलफियाँ, ये सारे के सारे रॉन्ग डूइंग्स वो इस नमाज पढ़ने वाला पर्सन बर्दाश्त नहीं करता, जो नमाज कायम कर चुका है. जब वो नहीं करता तो फिर वो क्या करता है? वो कोई भी अच्छा काम होते हुए उसे अप्रिशिएट करता है. देखता है ना जब, तो वो अप्रिशिएट करता है. अगर वो अप्रिशिएट नहीं करता तो वो क्या कर रहा है? वो शिर्क कर रहा है. और अगर अप्रिशिएट कर रहा है तो वो क्या कर रहा है? वो शुक्र कर रहा है. आपने इस थीम को पूरी सूरत के हर आयत को फॉलो करते चले जाना है. अगर आप इस तरह से ये दिमाग में कनेक्शन बना लेंगे ना, आई होप के यू बेटर अंडरस्टैंड इट. अच्छा, अब जो उसके सामने बुरा हो रहा होता है और उस पर वो चुप रह जाता है, तो वो क्या कर रहा है? वो शिर्क कर रहा है. सलमा, आपके क्वेश्चन का आंसर कि आपने कहा कि वालिदैन को शादी के मामले में फॉलो ना करना, ये तो उनकी नाफरमानी हो जाएगी, और ये शिर्क कैसे होगा? मतलब ये तो वालिदैन के हकूक़ में आ जाता है ना, कि आप अपनी ज़िंदगी उनकी मर्ज़ी से गुजारें. तो अल्लाह ने पहला सबक ही एहसान कर दिया है कि हर किसी के राइट्स को उसकी जगह पे रखो, अदल के साथ कनेक्ट कर दिया. आगे चलते हैं. वयोतून ज़कात, और वो एहसान करने वाले ज़कात अदा करते रहते हैं. हर वक्त प्योरीफाई करते रहते हैं, सफाई करते रहते हैं, दिलों की भी, माल की भी, अपने रवैयों की भी, अपने अखलाक की भी. दे बेटर जज देमसेल्व्स. जो आपने वो बात की थी, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का सेइंग है, मार्वलस सेइंग है, कि वो ऐब मुबारक है जो आपको दूसरों के ऐब ना देखने दे. यही था, मुबारक है वो शख्स जिसके अपने ऐब उसको दूसरों के ऐबों की तरफ मुतवज्जा ना होने दे. ये है ज़कात. आपको अपने ऐब नज़र आने चाहिए, आपको अपने आप को ठीक करना है. आप पंक्चुअल नहीं है, आप अपनी हैबिट्स को करना है. टू द क्लॉक, अप टू द क्लॉक होना है आपने. नमाज आपको ये इस्टेब्लिश करना सिखाती है, आपको डिसिप्लिन सिखाती है. आपको दूसरों के डिसिप्लिन की फिक्र करने की कोई ज़रूरत नहीं है. वहुम बिल आखिरति हुम यूकिनून, और वो आखिरत पर यकीन रखते हैं. आखिरत को मानते नहीं हैं, आखिरत पर यकीन रखते हैं. ये वर्ड्स का डिफरेंट देखें. हम मानते हैं, क्या मानते हैं हम? कि आखिरत आनी है. हर मुसलमान का बिलीव है, लेकिन वो बिलीव सिर्फ ज़बानी है, यकीन हमें कोई नहीं है.
आमाल हमारे बताते हैं, उसको वेरीफाई करते हैं कि आइदर वी आर बिलीविंग और नॉट, और अमाल बताते हैं कि मैं आखिरत पे यकीन नहीं है। बात कायम से शुरू होकर यकीन पर ख़त्म होती है, और ये इस्टेब्लिश पिलर्स हैं इंसान की पर्सनैलिटी के जो अल्लाह पाक बता रहे हैं। एक मोहसिन में, एक एहसान करने वाले में सबसे पहले ये चीज़ होनी चाहिए, उसका रब के साथ कनेक्शन ऐसा होना चाहिए कि रब हर टाइम देख रहा है। जब वो दुनिया में हर टाइम देख रहा है, सर्वेलेंस कैमरे अगर देख सकते हैं, तो आखिरत में मेरे जो रील है वो महफूज क्यों नहीं हो सकती? हो सकती है, और ऐसा ही होना है। उलाइका, हाँ ये वो लोग हैं, दे आर द डेजिग्नाइज्ड पीपल नाउ। अल्लाह उनकी डेजिग्नेशन दे रहा है, जिसे कहते हैं रिकग्निशन दे रहा है कि वो लोग हैं जो हिदायत पर हैं अपने रब की तरफ से। ये है हिदायत जो अल्लाह कहता है। हम समझते हैं अल्लाह कह देता है जब कि मैं जिसको चाहता हूँ देता हूँ और जिसको चाहता हूँ नहीं देता, तो वो जिसको नहीं चाहता ना, वो उनके अंदर ये क्वालिटीज़ नहीं होती। ये अपने रब की तरफ से जिसको रब हिदायत मानता है, ये वो लोग हैं जो हिदायत पर हैं। व उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और इवेंचुअली और अल्टीमेटली दे आर गोइंग टू टुवर्ड्स अल्टीमेट सक्सेस। दे आर द सक्सेसफुल पीपल। आप कामयाबी चाहते हैं ना दुनिया और आखिरत में, अल्लाह हमें कामयाबी अता करे, अल्लाह हमें मुफ्लिहीन में शामिल करे, अल्लाह हमें मोहसिनीन में शामिल करे। हाँ, आगे बात हुई थी वो बंदा जो, वो लोग जो इंसानों को अल्लाह के रास्ते से हटाकर दूसरे अमाल में मशगूल कर देते हैं, ठीक है। और मैंने आपको बताया था कि आज के दौर में वो सोशल मीडिया हो सकता है, वो मूवीज़ हो सकते हैं, वो गेम्स हो सकते हैं, तो अपने टाइम को बेहतरीन तरीका उसको वैल्यूएबल करने का यही है कि आप उसको अल्लाह की जात में लगा दें, अपनी सलाहियतों को अल्लाह के कामों में लगा दें, तो फिर आपके पास टाइम ही नहीं बचेगा इन चीज़ों में, बचता ही नहीं है। उसका बेहतरीन हल है। अच्छा, ये लाहवल हदीस के बाद एक बात आ रही है, उलाइका लहुम अज़ाब मुहीन, ऐसे लोगों के लिए जलील करने वाला अजाब है। अब उन्होंने कोई बुत तो नहीं बनाए, बुत बना के किसी चीज़ की पूजा तो नहीं शुरू कर दी, जस्ट एंटरटेनमेंट ही है ना। एंटरटेनमेंट के नाम पर हम जो कुछ करते हैं, अल्लाह उसके लिए दर्दनाक और शर्मनाक अजाब का वादा कर रहा है। आप ये चीज़ें नोट करते जाइएगा, क्योंकि इस सूरत की पूरी मैंने थीम क्या बताई है, शिर्क और शुक्र। हिकमत क्या है? शिर्क छोड़कर शुक्र की तरफ आना, बस यही हिकमत है। तो इस चीज़ को भी अल्लाह ने अजाब मुहीन कहा है, और अल्लाह का क्या कुरान में वादा नहीं है कि शिर्क के सिवा हर गुनाह माफ़ कर दूंगा, है ना। तो फिर सिर्फ एंटरटेनमेंट पर टाइम सर्व करना क्या हुआ? शिर्क हो गया। शिर्क देखते नोट करते आइएगा कि किस किस चीज़ को अल्लाह ने शिर्क कहा है। उनका रवैया क्या होता है? मोहसिनीन के अगेंस्ट मुस्तकबिरीन होते हैं, जो अल्लाह की आयत से तकब्बुर करते हैं, जिनकी गैरत कहीं ऊपर होती है। उनको सुना दीजिए दर्दनाक अजाब की खुशखबरियाँ। अब आया है अजाबिन अलीम, पहले आया है शर्मनाक अजाब, अब आया है दर्दनाक अजाब। किसको? तकब्बुर करने वाले को। अब शिर्क की फॉर्म्स नोट करते जाइएगा। सेकंड फॉर्म ऑफ शिर्क तकब्बुर। थर्ड फॉर्म ऑफ शिर्क, अल्लाह की आयत जब तिलावत की जाएं तो उन पर कान मत धरना, ठीक है। मैं आपको अभी एग्जांपल दे देती हूँ हमारे अपने कल्चर से, हमारे अपने कस्टम से। औरतें अगर शादी करना चाहें दूसरी, आफ्टर दे गॉट विडो और डिवोर्स, तो फिर ये क्या होता है? ये बहुत शर्मनाक बात है। बाप भाइयों की गैरत गवारा नहीं करती। बाप भाइयों की गैरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नौज़ बिल्लाह गैरत से बढ़ जाती है, अचानक बढ़ जाती है। उम्महातुल मोमिनीन, माएँ ही एग्जाम्पल होती है ना, दे आर रोल मॉडल्स। हर उम्महातुल मोमिनीन आयशा के सिवा कोई 2 टाइम और कोई 3 टाइम और कोई 1 टाइम डिवोर्स्ड और विडो। तो जब जिसकी बात अल्लाह की बात से बढ़ जाए तो ये तकब्बुर है, और ये क्या है? शिर्क है। जस्ट आप तो कस्टम को फॉलो कर रहे हैं, जस्ट आप थोड़ी सी एंटरटेनमेंट में पड़ गए हैं, लेकिन आप क्या कर रहे हैं? शिर्क करते चले जा रहे हैं। फिर वो लोग जो ईमान लाए और अच्छे अमल किए। अच्छा, आगे
میں بات وہاں سے شروع کروں گی جب حضرت لقمان علیہ السلام کی بات ہوئی ہے. آیت نمبر 12. وَلَقَدْ آتَيْنَا لُقْمَانَ الْحِكْمَةَ أَنِ اشْكُرْ لِلَّهِ. کیونکہ حکمت کی بات شروع میں ہوئی تھی. یہ قرآن کیا ہے؟ حکیم ہے. اور کس کا کلام ہے؟ رب حکیم کا کلام ہے. ٹھیک ہے. حکمت. اب اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ میں نے لقمان کو حکمت دی تھی. وہ بیسٹ پیرنٹ تھا. کیونکہ وہ بیسٹ پیرنٹ تھا تو اللہ آپ کو سجیسٹ کر رہا ہے کہ آپ ایسے پیرنٹ بنیں. ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی تھی. اور کس لیے حکمت دی تھی؟ انشکر للہ، تاکہ وہ اللہ کا شکر کرے. ان الحمد للہ نہیں ہے، اللہ کی تعریف نہ کرے، شکر کرے. آپ جب شروع میں قرآن کھولتے ہیں تو کیا پڑھتے ہیں؟ الحمد للہ رب العالمین. پریز آل پریز گوز ٹو اللہ. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. ٹھیک ہے. اب میں آپ کو مثال دیتی ہوں. پریز اور گریٹیٹیوڈ یعنی شکر، گریٹفل ہونا، وہ علیحدہ چیزیں ہیں. تو آپ ایک خوبصورت کار دیکھتے ہیں تو کیا آپ کار کے شکر گزار ہوتے ہیں؟ نہیں. آپ کہتے ہیں یہ گاڑی بہت خوبصورت ہے، اس کا کلر بہت خوبصورت ہے. آپ جسٹ تعریف کر رہے ہوتے ہیں. لیکن اگر وہ گاڑی کوئی آپ کو دے دے، گفٹ کر دے اس کی چابی، تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کہیں گے تھینک یو. آپ کا بس نہیں چلے گا. میرے جیسے بندے کا جو بیکار ہو تو وہ تو خوشی سے بس اس شخص کو پتہ نہیں کیا کرے، بس چلے تو کہ وہ مجھے کار گفٹ کر دے. تو بیکار آدمی ایک جان سکتا ہے دوسرے بیکار کا درد. تو وہ جب آپ کو کوئی نعمت ملے گی تو آپ اس پہ شکر کریں گے، اور وہ شکر ہی اللہ کی تعریف ہوگی. اور وہ آپ کی تعریف کا محتاج نہیں ہے. وہ آپ کو آلریڈی اتنا دے چکا ہے. آپ اس کا شکر کریں یا نہ کریں، آپ اس کے احسان مند ہوں یا نہ ہوں، وہ حمید ہے، اس کی تعریف کی جاتی ہے. اور بہت سی مخلوقات ہیں جو اس کی شکر گزار ہیں. ہر وہ پرندہ جو رات کو اپنے گھونسلے میں پیٹ بھرا ہوا آتا ہے، ہر وہ پرندہ جو اپنے بچے کو تھوڑا سا بھی اپنے دانے میں چونچ میں لاتی ہے، چڑیا پانی پلا دیتی ہیں، وہ شکر گزار ہیں اللہ کے. آلریڈی نہیں ہے تو احسان انسان نہیں ہے. اور حکمت کا آؤٹ کم کیا ہے؟ رزلٹ کیا ہے؟ ہدایت کا آؤٹ کم کیا ہے؟ کہ آپ کو شکر کی توفیق مل جائے. اور شکر کا آسان کلیہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. ہمیشہ اپنے سے نیچے دیکھو. آپ جب تک اپنے سے اوپر دیکھتے رہو گے آپ کمپیریزن کرتے رہو گے، یہ تو بہت اچھی ہے، یہ اس کے پاس تو بہت کچھ ہے. اور پھر آپ ہمیشہ اللہ کے لیے انگریٹفل رہو گے. کسی ایک حادثے پر غمگین ہو جانا وہ رویہ نہیں کہلاتا کوئی برا، لیکن آپ کی ہیبٹ بن جانا کہ ہر ٹائم کمپلین کمپلین کمپلین. اللہ نے مجھے یہ بھی نہیں دیا، مجھے یہ بھی نہیں دیا، مجھے یہ بھی نہیں دیا. ایگزام سے میری پوزیشن بھی نہیں آئی. اچھا پھر میری جاب بھی اچھی نہیں لگی، پھر میری شادی بھی اچھی جگہ نہیں ہوئی، میری بیوی بھی اچھی نہیں ہے، میرا ہسبینڈ بھی اچھا نہیں ہے، سسرال مجھے سب سے برا ملا ہے، اور پھر بچے بھی میرے اتنے فرما بردار نہیں ہیں، اور پھر میرے بچے اتنے خوبصورت بھی نہیں ہیں، اور ان کی زندگیاں بھی اتنی ویل سیٹل نہیں ہیں. اور پھر کمپلین کمپلین کمپلین. اللہ تعالیٰ اس چیز کو اپوزٹ کہتے ہیں. شکر کے اپوزٹ کو کیا کہتے ہیں؟ شرک کہتے ہیں. یہ نہ شکر. تو حکمت کا آؤٹ کم کیا ہونا چاہیے؟ جب آپ کو چیزوں کی ریزن اور بیہائنڈ دا سین سمجھ میں آنا شروع ہو جائے تو پھر آپ کو شکر ڈیولپ ہونا شروع ہو جاتا ہے. حکمت مقصد نہیں ہے، مقصد شکر ہے. وَمَن يَشْكُرْ فَإِنَّمَا يَشْكُرُ لِنَفْسِهِ. تو جو کوئی شکر کرے گا اس کا فائدہ اسی کو ہوگا. کون سا فائدہ ہوگا؟ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. اللہ زیادہ عطا کرے گا. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب اپنے لوگوں کو لے کر نکلے اور جب وہ صحرا میں پہنچے، اتنے سارے لوگ، کوئی 1-2 ہزار نہیں تھے، 2-3 لاکھ لوگ تھے. اور 2-3 لاکھ لوگ ہیں، ان کے بچے بھی ہوں گے، اور سر کے اوپر تپتا ہوا سورج ہے اور نیچے صحرا ہے. گھروں کی 4 دیواریاں نہیں ہیں، دھوپ سے بچانے کے لیے کوئی شیلٹر نہیں ہے. اور دے آل آر کمپلیننگ اینڈ کمپلیننگ اور کمپلیننگ. حضرت موسیٰ کو چاہیے تھا اس ٹائم پہ کہتے صبر کرو، لیکن حضرت موسیٰ علیہ السلام کیا کہہ رہے ہیں؟ شکر کرو. کس بات پہ؟ یقیناً انہوں نے بھی یہی سوال کیا ہوگا، ہے کیا ہمارے پاس جس پہ شکر کریں؟ سر پہ سورج ہے، کھانے کو کچھ نہیں ہے، بچے بھوک سے بلک رہے ہیں، پیاس سے حلق میں کانٹے پڑ گئے ہیں، کوئی جگہ نہیں ہے جہاں جانے کا کوئی امکان ہو. کس بات پہ شکر کریں؟ شکر کرو کہ فرعون جو تمہارے بیٹوں کو ذبح کر رہا تھا وہ اس سے نجات پا گئے ہو. شکر کرو تمہاری عورتوں کو غلام بنایا جاتا تھا، ابیوزو بیہیویئر ہوتا تھا، تمہاری غیرت گوارا نہیں کرتی تھی جو تمہاری عورتوں کے ساتھ سلوک ہوتا تھا، تم اس سے نجات پا گئے ہو. تم شکر ادا کرو کہ تمہارے لیے اللہ نے سمندر میں راستہ بنا کے تمہیں گزار دیا ہے. تو شکر کرنے کے لیے always there are
देयर आर लॉट्स ऑफ स्टफ, क्योंकि अल्लाह ने पिछली सूरत में कहा कि तमाम दुनिया के कलम, या इसी सूरत में कहा, इसी में कहा कि तमाम दुनिया के समंदर अगर इंक बना दिए जाएं और तमाम दुनिया के दरख्त अगर कलम बना दिए जाएं, फिर भी तेरे रब के एहसान जो उसने तुझ पर किए वो ख़त्म नहीं हो सकते। तो लिख नहीं सकता। सब इंसान लिखने बैठ जाए, समंदर ऐसे थोड़ी ख़त्म होगा। इसको इमेजिन नहीं करें, इसको स्ट्रांगली इमेजिन करके देखें। तो क्या शुक्र के लिए हमेशा स्टफ एनफ नहीं होता? उसकी अता एनफ नहीं है? क्या काफ़ी नहीं है इंसान को? तो कंप्लेनिंग का रवैया नहीं करना। तो जो शुक्र करता है उसको उसका रब और अता करता है, उसका फ़ायदा हो जाता है उसे। और शुक्र का ऑपोजिट फिर अल्लाह पाक वही लफ्ज़ लेकर आए हैं जो मैं आपको समझा रही हूँ, वमन कफ़रा फ़इन्नल्लाह गनियुन हमीद। तो जो कोई एहसान नाशनासी करता है तो वो जान लो कि अल्लाह बेपरवाह है। अल्लाह ऑलरेडी प्रेस्ड है, उसको तुम्हारी प्रेस की ज़रूरत नहीं है कि ये बड़ी खूबसूरत हमद पढ़ती है, इसकी नात में आवाज़ बड़ी अच्छी निकलती है, तो इसको चाहिए कि बस नातें बढ़ा करे और लोग वाह वाह किया करें और इसके ऊपर नोट लुटाया करें। नहीं, अल्लाह डिडंट रिक्वायर दिस फ्रॉम अस। वह इस काल लुकमान, और बात शुरू हो रही है यहाँ से, जो मेन थीम है सूरत की। दे ऑल आर कनेक्टेड, बट मेन बात यहाँ से, वो इस काल लुकमान हो, और जब कहा लुकमान ने ले इब्ने ही, अपने बेटे के वास्ते, वह हुवा यइज़ुहु, और वो चाहता था उसे नसीहत करना। ही इज़ एडवाइजिंग हिम, या बुनैया, ए मेरे प्यारे बेटे। तो ये पेरेंट्स के लिए एडवाइस है कि जब बच्चों को एडवाइस करें तो ये मत कहें, तकरीर की सूरत में मत करना शुरू कर दें, हर वक्त उसको कोसते हुए बात ना करें। आप एक हग भी बच्चे को करेंगे ना, आप एक आर्म भी उसके इर्द गिर्द लाएंगे और फिर उसको एक नो, क्या अल्लाह ये नहीं चाहता? यही चाहता है अल्लाह। तो आप उसका एक प्यार से हक करने के बाद बात शुरू करेंगे, उसका असर ही और होगा। आई लव यू कहकर बात शुरू करेंगे, और ये ज़रूरी है बच्चों को कहना, यकीन दिलाना कि मेरा बेटा मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, ला तुशरिक बिल्लाह, अल्लाह के ना शुक्र ना हो जाना। जो कुछ अल्लाह कर सकता है ये कभी ना सोचना कि वो कोई और भी कर सकता है। हाँ, इन्ना शिर्क लज़ुल्मुन अज़ीम, शिर्क जुल्म अजीम है। जुल्म की और भी बहुत सी फॉर्म है, लोगों की हक तलफियाँ करना, अल्लाह के हकूक़ में कमी करना, अल्लाह के जो टाइम आपने दिए हैं उसको किसी और को प्रायोरिटी बना लेना, लेकिन शिर्क उसमें से सबसे वर्स्ट फॉर्म है। वो ये कह रहे हैं, वो वस्सैनल इंसान बिवालिदैहि, शिर्क के फ़ौरन बाद वालिदैन की बात की है, वही शुक्र इसका ऑपोजिट, कि अगर शुक्रगुजार होना है तो सबसे पहले किसका शुक्रगुजार होना पड़ेगा? वालिदैन का होना पड़ेगा। एक पेरेंट बता रहा है अपने बच्चे को कि तुमने वालिदैन के साथ क्या सलूक करना है, और अल्लाह उसमें बता रहा है कि वालिदैन के हकूक़ की हद कहाँ से ख़त्म होती है और बच्चों के कहाँ से शुरू होती है। एक बाप ही बता सकता है। हमलत हो उम्मुहु वहनन अला वहनिन, बाप को क्या चाहिए? सबसे ज़्यादा क्या करे? उसको माँ की तरफ मुतवज्जे करे कि माँ का एहसान मंद रहे बच्चे, मैं तो फिर तेरे लिए कमा के लाता हूँ। माँ ने तो अपनी जान पर खेल कर तुझे प्रोटेक्ट किया है, माँ ने तो अपनी जान पर खेल कर तुझे पैदा किया है। उसकी फ़िज़िकल हालत, कहते हैं जब बच्चा जना जाता है तो उस टाइम एक औरत की जो हालत होती है, जितनी बोन्स क्रैक होती हैं, जितने ट्विस्ट होती हैं, आई डोंट नो, क्योंकि मैं तो डॉक्टर नहीं हूँ, तो मेरा गायनी से कोई दूर दूर का वास्ता भी नहीं है, लेकिन मुझे ये पता है, तो वो इंसान की वर्स्ट फॉर्म होती है, जो पेन होता है उस टाइम, तो उसकी इंटेंसिटी इतनी शदीद होती है कि वो पेन दुनिया के जितने भी पेन्स हैं उनको अगर कंपैरिजन किया जाए तो वो पेन सबसे ज़्यादा होता है, बस मुझे ये पता है। तो वही बात अल्लाह ताला ने की है, और ये क्या कहा है, एक अच्छा फादर कौन होगा? जो अपने बच्चे को उसकी माँ का एहसान मंद होना सिखाएगा। तेरी माँ ने तुझे बड़ी तकलीफ़ के साथ जना है, और फिर 2 साल पूरे तेरी परवरिश की उसने बड़ी मुश्किल गुजारे हैं, दूध छुड़ाने तक, तेरी मुद्दत तक। व इन जाहदका अला अन तुश्रिक बिमा लैसा लक बिही इल्मुन, और अगर वो तुझसे झगड़ा करें, तेरे ऊपर कोशिश करें, तेरे ऊपर मेहनत करें, तुझे इमोशनली या सोशली या किसी भी तरह से इकोनॉमिकली ब्लैकमेल करें कि तू शिर्क करे उन चीज़ों के बारे में जिसका तुझे कोई इल्म नहीं। अब यहाँ पर ये वर्ड यूज़ हुआ कि तुशरिक बिल्ला, तुशरिक बिल्ला का वर्ड यूज़ नहीं हुआ,
اللہ کے ساتھ شرک کی بات نہیں ہوئی. رویوں میں شرک جو پہلے ہم ڈیفائن کرتے آئے ہیں, جو ہم سمجھتے آئے ہیں کہ وہ شرک کریں کسی ایسی چیز کے بارے میں, شرک پر تجھے مجبور کریں جس کا تجھے علم نہیں, تو وہ نہ کرنا. میں ابھی اس چیز کو ٹائی کرتی ہوں, یہ یاد دلائیے گا مجھے. فلا طعہما, ہرگز ان کی اطاعت مت کرنا. وہی باپ جو نصیحت کر رہا ہے, شروع کر رہا ہے اپنی گفتگو والدین کے ساتھ احسان کرنا, اپنی ماں کا خیال رکھنا. وہ کہہ رہا ہے بیٹا اگر میں بھی باپ بھی کوئی ایسا رویوں میں ظلم لاؤں, کسی انسان کے ساتھ تمہیں ظلم کرنے کا کہوں یا کسی کی حق تلفی کرنے کا کہوں, تو بیٹا اس میں میری بھی بات ہرگز نہ مانو. تو بیسٹ پیرنٹ کون ہے؟ جو خود بتائے کہ اس کے حقوق کہاں تک ہیں. وَصَاحِبْهُمَا فِي الدُّنْيَا مَعْرُوفًا, بات نہیں ماننی لیکن ان کے ساتھ کمپینین شپ بیسٹ رکھنی ہے تمہیں دنیا میں. وَاتَّبِعْ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ, اور پیروی کرنا اس راستے کی جو سیدھا میری طرف آئے. ثُمَّ إِلَيَّ مَرْجِعُكُمْ, پھر تم میری ہی طرف لوٹائے جاؤ گے. فَأُنَبِّئُكُم بِمَا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ, میں بتا دوں گا. یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل, یہ بہت خوبصورت آیت ہے, اور یہ مثال آیت نمبر 16 جیسی کبھی بھی قرآن پاک میں نہیں دی گئی. وہ کہہ رہے ہیں میرے بیٹے اگر میں تمہیں کہوں کہ ایک سیڈ ڈھونڈ کے لاؤ, اور وہ سیڈ ایک چٹان میں ہے. یہ جو صخرہ ہے اتنی بڑی چٹان کو کہتے ہیں کہ اس گھر جتنی بڑی ہو, یعنی بہت بڑی چٹان ایک چٹان میں ہے, اور وہ چٹان اس دنیا میں نہیں ہو سکتی, ہو سکتا ہے وہ آسمانوں میں کہیں, اور میں تمہیں کہوں وہ سیڈ ڈھونڈ کے لاؤ. اچھا فرض کرتے ہیں تمہیں وہ چٹان مل بھی جاتی ہے. اب چٹان کو کیا 2 حصے کرنے سے وہ سیڈ مل جائے گا؟ نہیں. ہو سکتا ہے وہ درمیان میں نہ ہو, وہ سائڈ پہ ہو. پھر چٹان کو اور توڑو گے, توڑتے توڑتے اسے اتنے باریک پیسز میں کر دو کہ ہر ٹکڑا اس بیج جتنا ہو جائے. اس کے باوجود بھی ممکن ہے وہ سیڈ تمہیں نہ ملے. یہ تو پاسبل ہی نہیں ہے وہ چٹان پہلے ڈھونڈنا. دوسری بات ہے یہ پاسبل ہی نہیں ہے پھر اس چٹان میں سے اس سیڈ کو ڈھونڈنا. تو اللہ وہ سیڈ بھی لا سکتا ہے. اللہ اسی سیڈ سے تمہیں بہترین درخت بھی بنا سکتا ہے. اللہ اسی درخت پہ پھل بھی لا سکتا ہے. احسان وہ پھل ہوتا ہے اور شکر وہ پھل ہوتے ہیں جو انسان کی شخصیت میں ہونے چاہیے. اللہ نے کیوں سیڈ کی مثال دی ہے یہاں پر؟ اچھا بیٹا وہ اگر تجھے میں کہوں کہ تو لے آ, تو اللہ وہ بھی لا سکتا ہے تیرے لیے. اللہ کا تعارف اپنے بچے کو اس طرح سے کریں. یہ میں نے کہا کہ یہ پارٹ بیسٹ پیرنٹنگ ایڈوائسز ہیں. مینرز, ہاؤ ٹو بلڈ کریکٹر آف یور ڈاٹر اور سن, وٹ ایور یو ہیو. اللہ لا سکتا ہے تمہارے پاس, کیونکہ اللہ کیا ہے؟ لطیف و خبیر ہے, پریسائز ہے, باریک بین ہے. اللہ تعالیٰ نے کہا قوم لوط پر جو کنکر پڑے تھے, جو پتھروں کی بارش ہوئی تھی, اس میں سے ہر ایک مسومہ, اسم, ہر پر نام لکھا ہوا تھا, جو کہاں سے آ رہے ہیں اور کہاں جانے ہیں, لیکن یہ پتا ہے کہ یہ کنکر اس بندے کو پڑے گا. ابابیل کا واقعہ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بعثت سے تھوڑا عرصہ پہلے کا ہے نا. وہاں اللہ نے کہا کہ ایک ایک ابابیل نے جو کنکر اٹھایا ہوا تھا, وہ جس کو مارا وہ اسی کے لیے بنا تھا, اور پھر اسی کے ذریعے اس کو کھایا ہوا بھس کر دیا. اس گریٹ اللہ کو بچے کے دل میں کیا جگانا ہے؟ ہم نے اللہ کی عظمت کا احساس جگانا ہے, اللہ کی سپر پاورز بتانی ہے, پھر کہنا ہے کہ ایسے اللہ کا شکر کرو. یہ کنیکشن بنایا ہے اللہ کے ساتھ بچوں کا. یہ ہے بیسٹ پیرنٹ ایڈوائس. یہ بچے کو ایڈوائس نہیں ہے, یہ پیرنٹ کو ایڈوائس ہے کہ اس نے اپنے بچے کا کنیکشن اللہ کے ساتھ کیا بنانا ہے. یہ نہیں بتانا آپ نماز نہیں پڑھو گے تو 70 ہاتھ زمین میں دھس جاؤ گے. بیٹا اللہ وہ ہے جو تمہارے لیے وہ سیڈ بھی لا سکتا ہے. اتنا تمہارا بیسٹ فرینڈ ہے جس کے پاس اتنی بڑی سپر پاورز ہیں. یا بنیا, اب وہ نصیحت کر رہے ہیں اقم الصلاۃ, تو نماز قائم رکھنا. یو شوڈ اسٹیبلش پریئر, یو مسٹ اسٹیبلش پریئر. وَأْمُرْ, جب پریئر کو قائم رکھو گے تو اپنے ارد گرد تم گندگی برداشت نہیں کرو گے. کوئی بھی انسان, تمہاری پرسنالٹی یہ بن جائے گی, تمہارے ارد گرد اگر غلط کر رہا ہوگا تم اسے روکو گے. وَأْمُرْ بِالْمَعْرُوفِ, یہ نماز آپ کو اسٹرینتھ دے گی. جب آپ کھڑے ہو جائیں گے تو آپ کھڑے کس طرح سے ہوں گے؟ آپ عدل کے لیے کھڑے ہو جائیں گے, آپ انصاف کے لیے کھڑے ہو جائیں گے. آپ کچھ غلط ہوتا برداشت نہیں کریں گے. بیٹا پھر تو نے برداشت کرنا بھی نہیں ہے,
وہ یہ کہہ رہے ہیں ہم اپنے بچوں کو کہتے ہیں نماز پڑھو اور بیٹا کچھ غلط ہوتا دیکھو فوراً سے پہلے بھاگ کے گھر آ جانا. تمہارا پرائی آگ میں کودنے کا کوئی مقصد ہی نہیں ہے. زندگی کو سیف اینڈ ساؤنڈ گزارو. تم 100 سال کے ہو کے بستر پہ پڑے ہو کے ہاسپٹل کے مرو گے, مجھے بڑی خوشی ہے. لیکن اگر تم نے حق کے راستے میں عدل و احسان کو اسٹیبلش کرتے ہوئے جان دے دی تو نہیں بیٹا, یہ میں برداشت نہیں کر سکتی. ہم اپنے بچوں کو پہلا لیسن ہی رانگ پڑھاتے ہیں. جو حضرت لقمان پڑھا رہے ہیں, اللہ کو یہ پسند ہے کہ ہم اپنے بچوں کو اس طرح سے بلڈ کریں. دے شوڈ اسٹیبلش پریئر. اللہ کے ساتھ کنیکشن وہ بناؤ کہ اللہ کے سوا کسی سے نہ ڈرو. اللہ کے سوا تمہارا کوئی مددگار نہ ہو, کوئی دوست نہ ہو. غیبت کرنے والا ہمیشہ بزدل ہوتا ہے کیونکہ وہ منہ پہ بات نہیں کر سکتا. نماز پڑھنے والا غیبت نہیں کرے گا. اس کو اللہ اتنی انرجی دے گا, اس کی نماز اس کو اتنی انرجی دے گی کہ وہ غلط ہوتے ہوئے برداشت ہی نہیں کرے گا. غیبت کس چیز کی کرنی؟ جب آپ نے ظالم کا ہاتھ پکڑ لیا, غیبت تو وہ کرے گا نا جو ہاتھ نہیں پکڑ سکتا, گھر جا کے کہتا ہے ایسا ہوتا ہوا دیکھا تھا لیکن میں تو نہیں کر سکا, کوئی اور کر لیتا میری جگہ پر. ہم میں سے چاہتا ہر ایک ہے, لیکن وہ اللہ کیا چاہتا ہے کہ آپ حضرت لقمان کی طرح اپنے بچوں کو لیڈر بنائیں. وہ اپنے بچے کو لیڈر بنا رہے ہیں. وہ کہہ رہے ہیں کچھ غلط ہوتا ہوا. آپ مووی میں دیکھتے ہیں جہاں ولن کوئی گڑبڑ کر رہا ہوتا ہے وہاں کیا کرتا ہے, آ کے ہیرو ہی کرتا ہے پٹائی. چاہے ہیرو کو پیٹنے والے 10 گنڈے ہوتے ہیں, چاہے وہ کتنی ہی سپر فکشن قسم کی فلم ہو, اس میں ایک ہیرو کے موقع سے 10 گنڈے گر رہے ہیں, لیکن پھر بھی ہیرو وہی ہوتا ہے جو برائی کو روکتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ اپنے بچے کو ہیرو بنانا چاہ رہے ہیں, اور اللہ کہہ رہا ہے کہ آپ سب اپنے بچوں کو یہی بنائیں. یہ بیسٹ نصیحت ہے جو اللہ نے قرآن میں ریکارڈ کر دی ہے آپ کے اور میرے لیے. اے میرے بیٹے, نماز اسٹیبلش کرنا, اور نماز اسٹیبلش کرنے سے جو تمہیں اسٹرینتھ ملے گی اس سے تم اچھائی کا حکم دینا اور برائی کو روک دینا. اور جس راستے میں جس کو تم روکو گے اسے تم اچھے تو نہیں لگو گے نا, تم جس کے راستے کی رکاوٹ بن جاؤ گے. حضرت شعیب علیہ السلام کو ان کی قوم نے کیا کہا تھا, شعیب کیسی نماز ہے تیری جو ہمارے کام میں پھڈے ڈال رہے ہو, تو ہمارے کام میں ٹانگ اڑانا سکھا رہی ہے. بیٹھ کر مسجد میں اللہ اللہ کرو, وی ہیو نو ایشو. مصلی بچھاؤ اور دن رات اللہ کی عبادت کرو, ہم تمہاری بھی ایک سماتی بنا کے تمہیں پوچھنا شروع کر دیں گے. لیکن شعیب تمہاری نماز تمہیں یہ کہتی ہے کہ آ کے ہمیں کہو ناپ تول میں کمی کرو ہمارے دنیا کے بزنس کے ساتھ. اگر تمہاری نماز آئے گی تو پھر ہمیں وہ نماز قبول نہیں ہے. اور اللہ یہی نمازیں چاہتا ہے ہم سے. ہماری نمازیں کیوں نمازیں نہیں بنتی؟ کیونکہ ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں تو ہم ادا نہیں, وہاں ہم اسٹیبلش نہیں کر رہے ہوتے, قائم نہیں کر رہے ہوتے. جب نماز قائم کرو گے تو تم لازمی بات ہے غلط بات پہ چپ نہیں رہو گے. جب چپ نہیں رہو گے لوگوں کو تمہارے ساتھ ایشوز ہوں گے. پھر جب ایشوز ہوں گے پھر کیا کرنا ہے؟ صبر. اور اللہ نے سورۃ بقرہ میں کیا کہا, جب مدد چاہیے ہو تو کس 2 چیزوں سے ملے گی؟ نماز اور صبر سے. نماز قائم رکھو گے جس کے نتیجے میں تمہاری پرسنالٹی ایسی بنے گی کہ تم غلط بات پہ چپ نہیں کرو گے, تو اس راستے میں مشکلات آئیں گی. پھر صبر کے ساتھ, پھر دین کانسٹنٹلی these all things are connected. یہ ساری چیزیں ویل نیٹڈ ہیں ایک دوسرے کے ساتھ, ویل کنیکٹڈ ہیں. اور یہ ساری چیزیں ہیں کس طرف؟ ہدایت کی طرف جا رہی ہیں, فلاح کی طرف جا رہی ہیں. آخر کار کامیابی انہی لوگوں کا مقدر ہے. اللہ ہمیں ان میں شامل کرے. ان ذالک من عزم الامور, یہ بہترین کاموں میں سے ہے. اچھا مجھے یہ بتائیں, جو باپ بچے کو نصیحت کر رہا ہے کہ وہ باہر کالونی میں غلط ہوتا برداشت نہ کرے, جو باپ اپنے بچے کو کہہ رہا ہے کہ میں پیرنٹ ہوتے ہوئے تمہیں کہہ رہا ہوں کہ اگر پیرنٹ غلط بات پہ تمہیں فورس کریں تو تم نہ کرو, تو کیا وہ پیرنٹ جب بچے کی بیوی کے معاملے میں اس کے کان بھریں گے, اس کو لڑائی ڈلوائیں گے, ان کی علیحدگی تک نوبت آ جائے گی, تو کیا بچے کو وہ بتا نہیں رہا کہ اس معاملے میں تم نے سٹینڈ لینا ہے؟ یو ول ہیو ٹو پروٹیکٹ ہر, یو ول ہیو ٹو ٹیک سٹینڈ فار ہر. آپ باہر محلے کے تو ہر مظلوم کے لیے سٹینڈ لے رہے ہیں, تو کیا سب سے پہلے اپنے قریبی رشتے کے لیے سٹینڈ نہیں لیں گے؟ آپ اس کے لیے سٹینڈ لیں گے. پہلا وہی فیصلہ ہی, یہ ہے وہ شرک جس سے وہ منع کر رہے تھے اپنے بچے کو. یہ بہترین کاموں میں سے ہے. آگے پھر اور نصیحتیں ہیں کہ انسانوں کے ساتھ تم نے کیسے رہنا ہے, ہاؤ ٹو موو ان سوسائٹی, کیسے رہنا ہے؟ ڈاؤن ٹو ارتھ ہو کے رہنا ہے, اکڑ کے نہیں رہنا. یہ نہیں بتانا یہ جی
ارمانی کا سوٹ ہے اور گچی کا پرفیوم ہے اور کس پتہ نہیں بیگ کس کمپنی کا ہے, اور کون کون سی ہیں برانڈس, ہاں مارک اینڈ اسپینسر کی جیکٹ ہے. اور پھر دیکھیں بات سنیں, اگر آپ برانڈ پہنتے ہیں نا تو پھر آپ برانڈ بتاتے بھی ہیں, اور یہ اسی چیز سے انہوں نے منع کیا اپنے بیٹے کو کہ تو اپنی چیزوں کی شیخی مت بگاڑ, تو بتا مت, ان کی کاسٹ نہ بتا. جب آپ 50,000 کا جوتا پہن کے بیٹھیں گے نا تو آپ خاموش نہیں بیٹھیں گے, آپ لازمی بات ہے بتائیں گے کہ یہ میں نے وہاں سے خریدا ہے. آپ موچیانی کا 15,000 کا بھی شوز پہنیں گے تو بتائیں گے. آپ نے لیا ہی اس لیے ہے لوگوں کو بتانے کے لیے کہ مجھے دیکھو میں نے یہ برانڈ کے اپنے اوپر ٹیگ لگائے ہوئے ہیں, میری ویسے کوئی امپورٹنٹ نہیں ہے, ان چیزوں کی وجہ سے میری عزت کرو یار, تھوڑی سی رسپیکٹ دو مجھے. اور اسی چیز سے وہ اپنے بیٹے کو منع کر رہے ہیں, ان چیزوں میں عزت نہیں ہے. وقت فی مشیے کا, آپ نے بیلنس لائف گزارنی ہے, ڈاؤن ٹو ارتھ ہو کے گزارنا ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے میں کھدر پہنوں گا. اگر عام آدمی کے پاس جو ہے, حضرت ابو بکر کہتے تھے جو مزدور کی تنخواہ ہے وہ میری اجرت ہے, مطلب میری جو مزدور کی اجرت ہے وہ میری تنخواہ ہے. انہوں نے ایک دفعہ کہا اپنی مسز سے کہ میرا دل چاہ رہا ہے میٹھا کھانے کو. اچھا وہ تنخواہ ہوگی, ہم فرض کر لیتے ہیں 10 دینار پر منتھ, ٹھیک ہے 10 درہم پر منتھ. تو 10 درہم میں ان کی مسز نے بچت کرنا شروع کی, اور ایک دن ان کے سامنے دسترخوان پہ میٹھا لا رکھا. وہ حیران ہوئے کہ روز تو روٹی سمپل دال کے ساتھ ملتی ہے, ساگ کے ساتھ, آج یہ ساتھ حلوہ کیسے پکا ہوا ہے. تو انہوں نے کہا کہیں سے آیا ہے, انہوں نے کہا نہیں. پھر کیسے؟ تو انہوں نے کہا کہ میں نے نا بچت کی ہے. انہوں نے تو کارکردگی دکھائی, میں اتنی سلیقہ مند بیوی ہوں, میں نے بچت کر کر کے کہا اچھا تو اس غذا میں مطلب اس تنخواہ میں یہ غذا بھی بن سکتی ہے, تو آج سے تنخواہ میں جتنی تم نے بچت کی ہے اتنے پیسے مائنس, آج سے 9 درہم ہوگی میری تنخواہ. مطلب ہم جب اس میں گزارا کر سکتے ہیں تو ہم ایسے کیوں کریں؟ کیوں ان کو کیوں انہوں نے اپنے اوپر یہ کیوں لگایا تھا؟ بات یہ آتی ہے چیک کیوں لگایا تھا, تاکہ ان کو پتہ چلے کہ ایک غریب کے گھر میں کیا فیلنگ ہوتی ہے جب وہ کھانا کھا رہا ہوتا ہے, کیسا کھانا ہوتا ہے, اور جب اس کو میٹھا نہیں ملتا تو وہ کیا فیل کرتا ہے. اگر تو میں پرووائڈ کروں ہر انسان کے گھر میں وہی چیز پرووائڈ کروں جو میں کھا رہا ہوں یا میں کھا رہی ہوں, ہمیں احساس کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ ہم نے اپنے دسترخوان نعمتوں سے بھر لیے ہیں, ہم نے دوسروں کے حصے کا لے لیا ہے, اور ہمیں لگتا ہے یہ ہمارے اوپر جائز ہے. کیپٹلزم کی حد تک ہم پہنچ گئے ہیں, مادیت پرستی کی, اور ہمیں لگتا ہے یہ ہم جائز کرتے چلے جا رہے ہیں. یہ جائز نہیں ہے. وہ کہہ رہے ہیں وقصد فی مشیے کا, ایوریج لائف گزارو, ایوریج لائف گزارو, جو ہر کسی کی اسیس میں ہے وہ کھاؤ, جو ہر کسی کی اسیس میں ہے وہ پہنو, پھر تمہیں پتا چلے گا کہ اللہ کے بندے بن کے کیسے رہنا ہے. پراؤڈنیس آئے گی ہی نہیں, سمپلسٹی کا آؤٹ کم تو پراؤڈنیس ہے ہی نہیں. پھٹے ہوئے کپڑے والے کو تو میں نے نہیں دیکھا فخر کرتے ہوئے, تکبر میں مبتلا. واغزز من صوتک, آواز کو پس رکھنا, بے شک بری ترین آواز کس کی ہے؟ گدھے کی ہے. پھر انہوں نے کہا کیا تو نے نہیں دیکھا کہ اللہ نے کیسے زمین و آسمان کو بنا رکھا ہے. جب زمین و آسمان فخر نہیں کرتے تو انسان ایک چونٹی سے بھی حقیر مخلوق ہوتے ہوئے, ایک بیکار مخلوق ہوتے ہوئے وہ کیسے کر سکتا ہے؟ زمین آسمان کے مقابلے میں انسان چونٹی سے کمتر اور حقیر ہے. جتنا ہمارے سامنے چونٹی ہے نا, ہمارا اور چونٹی کا فاصلہ اتنا زیادہ نہیں ہوتا جتنا ہمارا اور آسمانوں کا ہے اور زمین کا ہے. میں یہ کہہ رہی ہوں. آگے جو امپورٹنٹ ہیں وہ آیات میں نے نوٹ کی ہیں, 12 ہیں, 32 ہیں, 33, 15, 16 تو میں نے کر دی, 17 آیت تھی وہ بھی ہو گئی ہے میرا خیال ہے, ہاں ہو گئی. یہ تمام کی تمام نشانیاں ہیں. کوئی ریسائٹ کرے گا 32 آیت؟ ذرا اونچی بولیں. وَإِذَا غَشِيَهُمْ, موج والی بات ہے. اس آیت کے آخر میں آ جائیں, وَمَا يَجْحَدُ بِآيَاتِنَا. اللہ نے بات شروع کی تھی یہ کتاب کون سی ہے؟ جس میں آیات ہیں حکمت والی, ٹھیک ہے.
اب اللہ کیا بات کر رہا ہے سورت کے اینڈ میں، وما یجحد بآیاتنا، ہماری آیتوں پر جھگڑا کون کرتا ہے؟ اس کو کس کو سمجھ میں نہیں آتی؟ الا کل خطار کفور، ہر وہ شخص جو نا احسان شناس، غدار، نعمتیں پانے کے بعد ناشکری کرنے والا، کفران نعمت کرنے والا۔ آئی سمجھ اب؟ یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے تمام انسانوں، کسی مومن کی بات نہیں ہے، یا ایھا الذین آمنوا نہیں ہے، یا ایھا الذین اسلموا بھی نہیں ہے، تمام انسان اللہ سے ڈر کے رہیں، وخشوا، اور اس دن سے بھی ڈرتے رہیں جس دن کوئی والد اپنے بچے کے کام نہیں آئے گا۔ بات کس کی ہے؟ یہ صورت کس کو بلانگ کرتی ہے؟ ایک فادر کی بات ہو رہی ہے، ایک والد کی بات ہو رہی ہے۔ تو اللہ نے کہا والد اس دنیا میں اگر بچے کو دے سکتا ہے تو سب سے بڑی چیز ہے اس کو احسان شناسی سکھا دے، اس کو شکر گزاری سکھا دے، اس کو اللہ کا بندہ بن کے کیسے رہنا ہے یہ سکھا دے، کیونکہ اس دن کوئی والد اپنے بچے کو نصیحت کیا کچھ بھی فائدہ مند چیز نہیں دے سکے گا۔ دینا ہے اس دنیا میں دینا ہے، یہ دنیا دارالعمل ہے، یہ آخرت کی کھیتی ہے، دنیا مزرعۃ الآخرہ، یہاں بوئیں۔ اور اس صورت میں سیڈ کی مثال اللہ نے کیوں دی ہے؟ اگر آپ اچھائی کا سیڈ بوئیں گے، شکر گزاری کا سیڈ بوئیں گے تو آپ کے بچے وہ درخت بنیں گے جن پر شکر گزاری اور احسان کے پھل آئیں گے۔ یہ ساری چیزیں ہیں ویل کنیکٹڈ کے نہیں؟ میرے رب کی ایک ایک بات کتنی حکمت بھری ہے۔ پھر وہ دن، آج تو ایک پیرنٹ بیسٹ بننے کا آپ کے پاس موقع ہے، لیکن اگر آپ نے یہ موقع گنوا دیا، اپنے